इंसान ये चाहता है कि जैसे कई इंसानों की ये ख्वाहिश होती है कि लोग उसके दीवाने हो जाएं या कोई ख़ास इंसान उनका दीवाना हो जाए, उनसे मोहब्बत करे और उनके पीछे पीछे आए। आज के जो अमाल बताए जा रहे हैं ये दौलत को आपका दीवाना कर देंगे, यानी दौलत आपके पीछे पीछे आएगी। इंसान अगर गरीब से गरीब तर भी है, गरीबी में ज़िंदगी गुजारता है, अगर वो आज के अमाल करेगा तो इंशाअल्लाह उसकी तकदीर बदल जाएगी, उसके हालात रातों रात तब्दील हो जाएंगे। माहवारी में बहनें कोई अमल नहीं कर सकती, बावजूद हालत में किए जाने वाले अमलियात हैं, 100% काम करते हैं। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के करें, कभी तकब्बुर में ना आए। जब गैब से दौलत मिले, गैब से दौलत ऐसे बरसेगी जैसे आपने कभी तस्वुर भी नहीं किया होगा। ये दुआ है जी, इसे नीचे लिखा जाता है इस नक्श के, और कहा जाता है कि इस नक्श को आपने अपने पास रख लेना है। ये आपको नजर आ रही होगी, मुकम्मल मैं दुआ दिखाना चाह रहा हूँ ताकि आपको कोई मसला ना हो। अल्लाह के फजल से खास अमाल है, आप करेंगे 100% फायदा मिलेगा। इसको अपने पास रखना है, दुआ नीचे लिखी जाती है। कहा जाता है जो दाएं बाजू पे इसे बांध लेता है या गले में पहन लेता है, अल्लाह के फजल से दौलत उसकी दीवानी हो जाती है, दौलत उसके पीछे पीछे आती है। बाज़ आमिलीन इसके बारे में ये बताते हैं कि जब ये नकल किए जाते हैं, ये दो नक्श होते हैं लेकिन इकट्ठे एक कागज़ पे बनाए जाते हैं। तो ये जो दुआ होती है, अगर कोई इंसान चिल्ले की सूरत में करना चाहे तो ये नीचे लिखी भी जाती है और साथ इसको पढ़ा जाता है। पढ़ना इसको रोजाना 41 दफ़ा होता है और 41 दिन अमल किया जाता है, और तभी इसको पहनना होता है दाएं बाजू पे या गले में। 100% असर दिखाता है अमल, फायदा जरूर मिलता है। यकीन बस अल्लाह की ज़ात पे रख के आपने अमल कर देना है। अगर बहनें चिल्ले की सूरत में करना चाह रही हो तो माहवारी के दिनों में नहीं किया जाएगा, वो दिन बाद में पूरे किए जाते हैं, उनको निकाल देना होता है। दस्ते गैब के यानी गैब से दौलत के कि दौलत दीवानी होके आपके हाथों में आए, इस अमल को जो है वो आपने चिल्ले की तरह करना होता है। 41 बार पढ़ना है। तरीका मैं बता देता हूँ। फर्ज और सुन्नत फजर के दरमियान, यानी दो जब सुन्नतें पढ़ी जाती हैं नमाज फजर की, तो उसके बाद आपने 40 दिन तक सूरा 41 बार पढ़नी है। गैप से 40 रुपए मिलेंगे। ये 40 रुपए पिछले वक्तों के बताए जा रहे हैं, आज के नहीं। आज के ये 4,000 से भी ऊपर चले जाएंगे, रोजाना मिलने शुरू हो जाएंगे। और कहा जाता है अमल मुकम्मल होता है तो दौलत ऐसे आती है, ये पैसे बढ़ते बढ़ते आपने सोचा नहीं होता कि ये किन सूरतों में और कैसे कैसे आप पे बरसाए जाते हैं। आपके हर तरफ पैसा ही पैसा होगा इंशाल्लाह। ये बहनें माहवारी में नहीं कर सकती अमल, माहवारी के दिन आ जाए तो उन दिनों को बाद में पूरा कर लिया जाता है। खास अमल है, जरूर आपने करना है। 41 टाइम सिर्फ पढ़ना है और 40 दिन का अमल है। अमल दस्ते गैप, ये भी गैप से दौलत पाने का खास अमल है। 7 रोजे रखने पड़ेंगे, झूठ नहीं बोलना। फिर इस दौरान हर शब बाद नमाज ईशा ये वजीफा पढ़ना है आपने। ये मुकम्मल नजर आ रहा होगा। 1000 बार पढ़े और बोलो आखिर दरूद शरीफ 11 11 बार पढ़े, यानी 10 तस्बीह जो 100 दाने की तस्बीह होती है, 10 तस्बीह पढ़ना पड़ेगा तो 1000 बार बनेगा। और बोलो आखिर 11 11 दफा दरूद पाक पढ़ना पड़ेगा, यानी शुरू में 11 दफा 11 टाइम्स और आखिर में भी 11 टाइम्स। फिर ये पढ़ना है या हई 1000 बार कि या कयूं आपने 152 दफा 156 टाइम्स। 7 दिन बाद एक जिन आएगा, इससे 5 दिरहम ले और इनको जेब में रखे, खूब खर्च करे, मौला ताला चाहे कभी खत्म ना होंगे। ये जिन इंसान की शक्ल में आता है, ये भी बता दूं, आपने खौफ ज़दा नहीं होना कि ये कोई दारी बात है। आपको तो इल्म हो चुका होता है कि ये इंसान नहीं जिन है, तो ये इंसान की शक्ल में आता है। असल शक्ल में इंसान अगर देख ले तो वो वैसे ही बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, खौफ ज़दा हो जाएगा। तो इस अमल को करेंगे तो वैब से आपको दौलत 100% मिलना शुरू हो जाती है। बड़ा खास अमल है, इसको भी एक दफ़ा ज़रूर आपने करना है। एक मजीद मैं खास अमल बता रहा हूँ, बड़ाए वुस्ते रिस्को हसूल दौलत होना चाहिए कि बमा साबत रूदमा,
یعنی جب چاند مکمل ہو تو کچھ درمیان میں بعد نماز مغرب تازہ وضو کرے، یعنی وضو کرنا ہے، یعنی پہلے وضو ہو تو پھر دوبارہ تازہ نیا وضو کرنا پڑے گا، پھر شافی شفا شفا شافی پیے کنتی پڑے، پھر 2 رکعت نفل پڑے صلاۃ الاسرار کی نیت سے، اور ہر رکعت میں سورہ اخلاص 11 بار پڑھے، بعد سلام 11 بار درود غوثیہ آپ نے پڑھنا ہے، یہ پڑھ کر یہ پڑھنا ہے آپ نے درود غوثیہ، یہ پڑھ کر یا رسول اللہ یہ آپ نے دعا پڑھنی ہے، یہاں تک یا قاضی الحاجات، کہ میں قریب سے بھی دکھائی دیتا ہوں آپ کو، مسئلہ نہ ہو، ایک بار پڑھے، پھر 3 یا 7 بار یا 11 بار اپنے مقصد کے لیے دعا کرے، پھر یہ چراغ اسی ترکیب سے روشن کرے، اور اس طرح چراغ کے سامنے بیٹھ کر خود کو چراغ کے سامنے رکھے، اور 11 بار درود غوثیہ اور 16 بار یا سادہ اپنا پوری عبارت، اور 11 بار شیخ عبد القادر جیلانی جو ہے وہ اپنے یہاں سے یہ شم اللہ پڑھے، اور 1543 بار یعنی 1543 ٹائمز یا غنی یا کریم یا احد یا مونم پڑھے، پھر 11 بار درود غوثیہ پڑھے، 41 راز تک، یعنی 41 نائٹس ایسی جگہ پر پڑھے کہ وہاں پر کوئی دوسرا نہ رہے، اور لبان سلگائے، پھر شب جہارم ہر ماہ خالی مقام پر عمل بس دستور پڑھتا رہے، مگر چلہ ختم ہو جانے کے بعد 1543 بار نہ پڑھے، بلکہ 175 بار یعنی 175 ٹائمز پڑھنا، لیکن ہر سال 4 رجب کو فاتحہ چاروں سلطانین کی جن کے اسما اس چراغ میں کندہ ہے وہ خاص اہتمام کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اول درود غوثیہ 7 بار، الحمد شریف 1 بار، آیت الکرسی 1 بار کل، اور لاز شریف 7 بار، پھر درود غوثیہ 3 بار پڑھ کر حضور پر نور تاج تارے انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پاک کو نظر کرے، پھر تمام انبیاء کرام علیہم السلام، صحابہ کرام، اہل بیت دائمہ کرام، پھر حضور پر نور لے، سیدنا اوس اعظم و جملہ مشائخ کرام، پھر حضور اعلیٰ حضرت اور سب بزرگان دین رضوان اللہ علیہ مجمعین کی روح طیبات کو بخشے، پھر خصوصاً جن بزرگ کی نیاز کی گئی ان کی روح پاک کو بخشے، چاہیے کہ بعد اب کھڑا ہو کر نیاز دے۔ چراغ ارد کا بیان ختم ہوا۔ یہ بڑا خاص عمل ہے، یقین کریں کیسے انسان کرتا ہے، اس کے اوپر جیسے وہ دیکھا ہوگا آپ نے یا سنا ہوگا کہ جنات کو قابو کیا جاتا ہے، یہ انسان دولت کو قابو کر لیتا ہے، دولت آپ کے پیچھے پیچھے آتی ہے، انسان دولت پہ مکمل کنٹرول حاصل کر لیتا ہے۔ ایک دفعہ ضرور آزمائیے گا، ماہواری میں نہیں کیا جاتا، ماہواری کے دن بعد میں پورے کر لیے جاتے ہیں۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کے نیک ارادات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔